अब ये अरबी शयूख हैं और इन्होंने कैसे पहचाना? वो कहते हैं ना, वली वली की शनाख्त करता है और ये रूहानी एक कनेक्शन होता है। क्या बात है अमीर अहले सुन्नत की। और ये बातें जब हम दीगर जबानों के उलमा से, मुफ्तियान किराम से जब सुनते हैं ना, तो कहते हैं ना, सर अदब से झुक जाता है। और अपनी अपनी ज़ात पर भी एक कहते हैं ना, शुक्र अल्लाह का करने को जी चाहता है कि अल्लाह ने कैसे पीर अता किए, कैसी दावत इस्लामी अता की, कि दुनिया भर के उलमा कितने प्यारे तासुरात देते हैं। कुछ उलमा किराम के तासुरात हैं हमारे पास, एक दो वो सुनते हैं और फिर हम चलेंगे अरबी डिपार्टमेंट की। चूंकि बात हुई है तो एक अरबी डिपार्टमेंट ही का समझ लें एक हिस्सा, और मकतबतुल मदीना का एक खूबसूरत डिपार्टमेंट जिसने अरबी किताबों के हवाले से बड़ा कमाल किया, उस पर भी बात करेंगे जी। अल्हम्दुलिल्लाह, मसीरतु 40 आमन في الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى. كانت هذه مسيرة مركز الدعوة الإسلامية. بفضل الله سبحانه وتعالى قد تم لي من العمل مع مركز الدعوة الإسلامية ما يقارب أكثر من 11 سنة. بفضل الله كانت مسيرة فيها تجارب وفيها خبرات، فيها علم، فيها تزكية، فيها دعوة. تعلمنا كيف ندعو إلى الله سبحانه وتعالى من شيخنا فضيلة المربي الشيخ محمد إلياس العطار القادري حفظه الله تعالى. تعلمنا منه التواضع، تعلمنا منه الزهد، تعلمنا منه الكثير، وما زلنا وسنبقى نستمر من عطاءاته حفظه الله تعالى وبارك في حياته. كان من بركات عملي مع مركز الدعوة أني خلال تجوالي في بعض البلدان العربية وغيرها قد التقيت مع علماء كثر من أهل السنة والجماعة، وكان لي الشرف أن كنت معرفا بالشيخ محمد إلياس العطار القادري حفظه الله تعالى وبجهوده وبمركز الدعوة الإسلامية. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك في هذا العمل. معكم محمد القصير من ألمانيا، من مدينة هاجن. مركز الدعوة الإسلامية 40 عاما يزداد عطاء. أريد أن أشكر مركز الدعوة الإسلامية على الجهود الجبارة التي يقدمها خدمة للإسلام والمسلمين في كل أنحاء العالم، وأخص بالشكر مؤسس مركز الدعوة الإسلامية الشيخ محمد إلياس العطار القادري حفظه الله تعالى، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفع به الأمة الإسلامية جمعاء، وأدعو لكم بالتوفيق والنجاح وبمواصلة العمل الدعوي في كل أنحاء العالم. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحقيقة اليوم سعدت وشرفت باطلاعي على فيديو ملخص لنشاط مركز الدعوة الإسلامي بكراتشي لمؤسسه المبارك السيد أبو بلال محمد إلياس العطار القادري. وأصبح هذا النشاط يؤدي خدمات في مجالات متعددة وفي بلاد متعددة وآلاف المراكز، فجزاه الله خير. فأحيانا يكون الرجل بأمة، وسيدنا أبي بلال هذا أعتقد أنه من هؤلاء، رجل بأمة بارك الله في مسعاه. माशाअल्लाह, क्या बात है अरबिक डिपार्टमेंट ऑफ दावत इस्लामी की। बिलाल भाई जर्मनी से हमारे साथ हैं, और जो हागन की हमने बात की थी, जगह दावत इस्लामी ने खरीदी। 100 कितने बच्चे पढ़ रहे हैं बिलाल भाई, आपने बताया अरबी बच्चे जो पढ़ रहे हैं माशाअल्लाह वहाँ पर? 180 जो है वो बॉयज हैं और 130 के करीब जो है वो गर्ल्स हैं। अल्लाह अकबर, 300 से ज्यादा अरबिक लैंग्वेज में। और सीरियन बच्चे, ये रेफ्यूजीज हैं, याद रहे, इनका वतन छूटा और ये वहाँ पहुंचे हैं, शामी पनाह गुज़ीन हैं और ये वहाँ पढ़ रहे हैं जी। आप मदनी चैनल के नाज़रीन के लिए एक और खुशी की बात होगी कि कल अल्हम्दुलिल्लाह हमारा मशवरा हुआ कि हमने यहाँ पर फ़िक़्ह शाफ़ई और अरबी ज़बान में जामिअतुल मदीना का क़याम भी अमल में लाना है, और उसके लिए मुशावरत और कोशिशें हमने शुरू कर दी, जो हमारा तंजीमी तरीक़ाकार और ये है। क्या बात इसमें हमें हाजात थी, कुछ चीजें हमने, अब जाहिर सी बात है कि जब जगह ली थी उस वक्त तो इतना ज्यादा अंदाजा नहीं था कि अल्हम्दुलिल्लाह ये काम बड़े वसी पैमाने पर फैलेगा और लोगों को इतना ज्यादा रुजू होगा। तो अब जैसे जैसे अल्लाह के फज़ल व करम से काम बढ़ रहा है, तो जगह की शॉर्टेज भी है। अच्छा, जगह बड़ी है, खुली है, हॉल है, लेकिन अब हमें जो है इसको डबल स्टोरी करना है, यानी एक और फ्लोर हमने इसमें बनाना है ताकि वहां पर जामिअतुल मदीना और मदरसतुल मदीना प्रॉपरली क्लासेस वगैरह लग सके और हम स्टूडेंट्स को जो है अकोमोडेट कर सकें। अभी तो कितना वहाँ पर हमें खर्चा रिक्वायर्ड है? जर्मनी की इस इमारत को लेने में तो हमें आशिकान रसूल ने बड़ा ताउन किया था। अब उसी इमारत में शामी मुसलमानों की मदद के लिए माशाल्लाह हमें जामिअतुल मदीना और मदरसतुल मदीना बनाना है, तो तकरीबन अंदाजन कोई खर्चा बताएं उसकी तामीरात का। आज तो वैसे भी मुफ्ती साहब ने जामिया बनाने और मदरसा बनाने की फजीलत भी बयान की थी, तो जरा बताइएगा इस बारे में। जुम्मे का दिन भी है, सुभान अल्लाह,
ایک نیکی 70 نیکی کے برابر ہے. کیا معلوم کوئی اعلان کر دے. اور یہاں جمعہ کی جماعت بھی کچھ دیر میں ہونے والی ہے. یہاں پر تقریباً جو اپروکس ہم نے جو ایسٹیمیٹ لگایا تھا ایک انجینئرنگ فرم سے، تو وہ تقریباً 1,70,000 یورو کے قریب جو ہے اس کا وہ ایسٹیمیٹڈ جو کاسٹ بنے گی. اب ظاہر سی بات ہے انفلیشن ریٹ وغیرہ اپ اینڈ ڈاؤن ہو رہا ہے کووڈ کی وجہ سے، تو لیکن جو ہمیں ایسٹیمیٹڈ بجٹ ملا تھا، جو کاسٹ ملی تھی، وہ تھا 1,70,000 یورو. ماشاءاللہ 1,70,000 یورو میں یہ ایک عالی شان اللہ نے چاہا جرمنی کے اندر جامعۃ المدینہ، یورپ کی سرزمین پر مدرسۃ المدینہ اور جامعۃ المدینہ بن سکتا ہے. تقریباً یہ 3.5 کروڑ روپے پاکستانی بنتے ہیں. ملک اور بیرون ملک میں جو عاشقان رسول سن رہے ہیں اور اس کام میں مدد کرنا چاہیں تو وہ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. کیا معلوم کوئی ایک ہی اللہ کا بندہ ہمیں مل جائے اور یہ بنا کے دے دے. سبحان اللہ. بلال بھائی بہت شکریہ آپ کا.